3.5 महीने 4 महीने एक गारंटी क्या बकरियां हैं। बिल्कुल जबरदस्त। अगर कोई खाली बकरी होती ये डबल पैसा देता, डॉक्टर की फीस ही खुद मैं देता। ये कितने वजन है इन्हें दा 80-85 किलो, कोई 100 किलो वाली बकरी बेच वधी है। 4 बच्चे हैं माशाल्लाह जबरदस्त। 4 बच्चे हैं 5 किलो इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हसन बात कर रहा हूँ डेरा गाजी खान से। आज अल्हम्दुलिल्लाह से एक 15 बकरियों का सेटअप है जिसमें मक्खी चीनी टोटल खट्टे कलर में अल्हम्दुलिल्लाह से। दांतों में सारी बकरियां 4 दांत और 2 दांत, कोई इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से 6 दांत बकरी नहीं है, कोई कमज़ोर या कोई हल्की बकरी नहीं होगी। आप दोस्तों को एक एक करके बकरी चेक करवानी है। मुकम्मल गाइडलाइन आपको बाबा उस्मान साहब देंगे। बकरियां आपने चेक करनी है। बकरियों का जो जायज़ रेट होगा वो आज लगाएंगे, ना जायज़ और ना मुनासिब रेट वाली बात नहीं होगी। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से कन्फर्म गब्बन बकरियां 4 महीने की, 4.25 महीने की, कोई कम अज़ कम 3.5 माह की ये गब्बन है। और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह से हल्की क्वालिटी वाली इसमें बकरियां नहीं डाली, क्योंकि शौकीन हजरात जो होते हैं वो कहते हैं कि हमें साफ़ सुथरा जानवर दें। और कीमत चाहे जितनी भी हो, कीमत भी बिल्कुल जायज़ होगी। और अच्छे पैसों में अच्छी चीज़ की ख़रीदारी करें तो उससे जाकर गोट फार्मिंग तैयार होती है। गोट फार्मिंग करें, लाखों करोड़ों की बचत है, क्योंकि हमारे नबी पाक की सुन्नत है गोट फार्मिंग करना, अल्हम्दुलिल्लाह से बकरियां पालना और अल्हम्दुलिल्लाह से इनको चराना सुन्नत है। आप अल्हम्दुलिल्लाह से अगर घर में हैं, बेरोज़गारी है, तो अल्हम्दुलिल्लाह से आप चाहे एक बकरी भी लें तो एक बकरी भी आप लाट में से ले सकते हैं। टोटल 15 बकरियों का सेट इसलिए दिखाया है ताकि एक एक दिखाने को आसानी होती है। एक एक बकरी देखें, उसमें से आप स्क्रीनशॉट लें जो भी आपको बकरी पसंद आती है। मुकम्मल गाइडलाइन अल्हम्दुलिल्लाह से आपको बाबा उस्मान साहब देंगे। और रेट भी आपने आज की वीडियो वाला चेक करना है। आज अल्हम्दुलिल्लाह से हफ्तेवार का दिन है और तारीख आपको बताएंगे, और ये बकरियां कितनी सस्ती हैं ये भी आपको बाबा उस्मान साहब बताएंगे इंशाअल्लाह ताला। अस्सलाम वालेकुम बाबा उस्मान साहब। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाबा उस्मान साहब क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है अल्लाह पाक दा, करम है खुदा दा। अच्छा बाबा जी, आज आपने ये कम सेट क्यों दिखाया है और इसकी क्या वजह है? वजह ये है कोई 50 गिने मिल सकती है, 100 जानवर गिने मिल सकती है। बिल्कुल। कोई 100 जानवर आज महंगा ये नहीं गिन सकता बंदा। बिल्कुल। आज ये 15 जानवर पहले शुरू करेंगे, 10 जानवर गिनो या 15 गिनो जानवर। बिल्कुल, यानी कि इनमें से एक बकरी भी उनको मिल जाएगी और 2 भी मिल जाएंगी। पहले से एक गिनन या 2 गिनन ई गल थोड़ी जी लाट है, 15 बकरे की लाट है। एक गिनसन कीमत वध वैसी। बिल्कुल जबरदस्त। गिनसन कीमत वध वैसी। बिल्कुल। अगर 15 बकरे का सही ये जरा असादे आज बिल्कुल। अच्छा, ये कन्फर्म यानी कि गब्बन कितने माह की हैं और कितने कितने ये बच्चे और कितना दूध दे सकती हैं? गब्बन माशाल्लाह गारंटी है। अगर कोई कुछ शक हो डॉक्टर को सदी होवन, इन्हें कुछ चेक करावन जा। बिल्कुल। ये खाली होवन एक पैसा ना घिसा डबल कीमत देता। जबरदस्त। डॉक्टर मौजूद हो, यानी आपका ये दावा है कि आप आए डॉक्टर को साथ ले आए, अगर कोई गब्बन ना हुई तो इसमें से खाली होगी तो डबल पैसे देता। जरा वादा हो जाए तो कहीं का पूरा हो जाए, मैं जरी गाल करना पूरी वादे दे होती है। बिल्कुल। आज इन्हें बकरे की गारंटी है। गब्बन 4 महीने की, 3.5 महीने की ना हो, एक कीमत में डबल लेता। जबरदस्त होगा। और कीमत इतनी सस्ती लगानी, सस्ती लेता, महंगी कीमत कहीं नहीं। बिल्कुल। पूरे पाकिस्तान बाबा उस्मान का माल मशहूर माल है। अच्छा बाबा जी, आज तारीख और दिन मुकम्मल गाइड कर दें ताकि दोस्त इसी से माइंड करते हैं कि तारीख 9 तारीख है, हफ्ते का नहीं है। जबरदस्त है, क्योंकि तारीख इसलिए बता दें रोजाना की वीडियो देखन उन्हें की मेहरबानी है। पाकिस्तानी या गैर मुल्क रोज जा काला अंजन रोज का माल मैं कार्गो करवाना, रोजाना माल। अच्छा, कार्गो का क्या तरीका कार होता है? अगर कोई कार्गो करवाना चाहे इन बकरियों को, कार्गो का तरीका ये है, पहले तो सादा खुद आप आवन, विजिट करन, माल देखन, डेरा वेखन, बाद अगर कोई नहीं आ सकता इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान दे कार्गो बाबा उस्मान दे सकते माल। जबरदस्त होगा, जबरदस्त। आज वो लाटे आम बकरी का नहीं, आज 6 साल बकरियां 100 बकरी 200 बकरी दे विचों
15 जानवर ایک پاسے نکے. اچھا ان کا بابا جی وزن کتنا ہوگا؟ ابھی جو لائیو وزن ہے آپ وہ بتا دیں تاکہ اس چیز سے بھی دوست کہتے ہیں کہ کم از کم جو وزن ہے وہ بھی بتا دیں اور زیادہ ہے زیادہ. ماشاءاللہ کوئی دوست بھیرا بکریاں کھن گئے ہوسن انہیں کو خود آپ معلوم ہو سی بکریاں دی کتنی وزن ہے انہیں دا 80-85 کلو کوئی 100 کلو والی بکری وچ ودی ہے. زبردست. یعنی 200 جانور وچوں اے بکریاں 15 بکریاں سپیشل گبن بکریاں ذمہواری جا بکریاں. اچھا سیمپل کے طور پہ آپ 1-2 بکری چیک کروا سکتے ہیں جو گبن ہے یعنی کہ تیار ہو بالکل انشاءاللہ. ایک دو نہ کرن سارا بکریاں چیک کرن. اچھا جی بابا جی ابھی کوئی گبن بکری کی نشانی بتا دیں تاکہ دوستوں کو بھی اس چیز کا پتہ لگ جائے. گبن بکری کی نشانی کیا ہوتی ہے؟ ایک تھی نارا پاتی کھڑی ہے دیکھے وانا کتنی کھڑی ہے کتنی سارا اتنی سارا وانا ایک مہینہ دے رہے. بالکل زبردست. ایک مہینہ دے رہے کلی کلی بکری چیک کروے تھا. آج 200 بکری دے وچوں صرف 15 بکریاں سے ایک پاس. اچھا ان کی بابا جی خوراک کیا ہوگی؟ کیونکہ اکثر دوست کہتے ہیں کہ سردیوں میں یہ بکریاں نہیں پال سکتی اس طرح. پورے پاکستان دے وچ یہ مکھی چینی مشہور مکھی چینی ہے جتھا ون ایک کامیاب بکری ہے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست. دیکھو میں ذمہواری دا وعدہ کیتی کھانا بابا عثمان ڈاکٹر کو صدیات کو شک کے دا یہ بکری چیک کرن 3.5 مہینے 4 مہینے ایک گارنٹی جا بکریاں ہیں. بالکل زبردست. اگر کوئی خالی بکری ہوتی یہ ڈبل پیسے دیتا ڈاکٹر کی فیس ہی خود میں دیتا. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ. اچھا کوئی نہیں دیتا. آپ نے اینڈ پہ ایک تحفہ بھی دکھانا ہے 4 بچوں والی بکری دوستوں کو. ہاں ماشاءاللہ کافی سارا 4 بچیاں والی بکری 20 بکری 5 لیٹر کھیر دینے والی بکری یہی بھی میں بعض جنہیں کو دکھے سا اتنی نسل والا مال ہے جی میں وہ 4 بچے. اچھا ٹوٹل آپ کے رقبے میں کتنا مال ہوتا ہے اگر کوئی زیادہ خریداری کرنا چاہے زیادہ جانور زیادہ خرید کیا کرے سن 500 گنسن 1000 گنسن 1500 جانور گنسن میں چلو آپ دیکھ سکتے ہیں موقع جو تھے فارم سے امن رقبے کے مال انہیں کو دکھے سا کتنی جانور ہر جانور موجود ہیں مکھی چینی چٹی راجن پوری ہر جانور. اچھا ابھی آپ بیتل ایک بکری دکھا دے تحفہ جو آپ نے رکھا ہوا تھا کتنے سالوں سے یہ بکری ہے بابا جی کی ماشاءاللہ سے چھوٹی بکری نے 4 بچے دے دیے ہیں بابا جی. 4 بچے نسل ہوندی ہے مال دی انہیں کیا پتہ ہے نکول دیکھی گا نکول والا اچھا والا مال ہے. زبردست ہے بیتل مال ہے زبردست ہے. یہ ان کی گردن آپ دیکھیں بچے ایک بکری دے 4 بچے کوئی منے سی بکرے محجود کھڑن بچے بھی. بالکل مکھی چینی یعنی کہ اس کے 3 نر ہیں اور 1 مادی ہے. نارن 1 مادی ہے. یہ نسل والا مال ہے بابا عثمان صاحب بالکل عام مال نہیں. دانتوں میں ابھی کتنے دانت ہے یہ بھی آپ کچھ گائیڈ کر. 4 دانت ہے. 4 دانت ہے. 4 دانت ہے. دوسرا وارا ہے. زبردست. پہلے وارے سے 3 بچے دیتے ہیں. زبردست. دوسرا وارا ہے یہ 4 بچے ہیں. زبردست ہو گیا. بچے چیک کریں ماشاءاللہ دل خوش ہو گیا بچے دیکھ کے ماشاءاللہ سے. ان کو نیچے چلا پھرا کے بھی آپ کو دکھائیں گے اور ان کا دودھ آپ نے چیک کرنا کیونکہ ماشاءاللہ میں آگا بیٹھا یہ ہوں اگر بچے کو نہ پلاو 5 لیٹر دودھ دیں گے ایک ٹائم کا 5 لیٹر. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست ہو گیا. بلائی کلو بچے بچا گندنے زبردست ہو گیا. چلے ان کا ابھی آوانا بھی چیک کرا دے اور نیچے بچوں کو کھڑا ہے تھوڑا سا چیک کروا دے. ہر بچے ان نسل والی بیتالے 100 جانور گنو یہ بیتال والا یا نسل مل سکتے. بکری کلو یہ بچے دیکھو وزن کرو 15 کلو انہیں دا وزن ہے 15 کلو. زبردست. 12 کلو ہے یا انہیں دا 15 کلو وزن. زبردست یعنی کہ ایک بچے کا بھی اتنا وزن ہے. اتنے وزن ہے. کھیر جی چنگی ہے کھیر پیندل بچے. یہ دودھ تھوڑا سا چیک کروا دیں. یہ دودھ ہے ماشاءاللہ گائے کی طرح ماشاءاللہ زبردست زبردست ہو گئی. آپ دودھ دیکھیں ماشاءاللہ زبردست ہو گیا بابا جی. ان میں سے مادی کون سی ہے وہ بھی آپ چیک کروا دیں اور باقی نر کون سے ہیں یہ بھی مادی ہے دیکھیں. زبردست ہے. بکری ہے جنہیں یہ بکرا ہے پاٹھے دیکھیں. زبردست ہے ماشاءاللہ. ان کا نک دیکھیں یہ نکول دیکھیں. یہ نکول توتے دی کار جو نکول ہو. زبردست ہو گیا بابا جی ماشاءاللہ زبردست. نرن یہ مادی ہے ماشاءاللہ زبردست. ایک تحفہ ہے. زبردست ہو گیا. وہ 100 جانور جنا ان نسل والا 100 جانور مل سکتے. زبردست ہو گیا ماشاءاللہ زبردست. قیمت انگلے جیسے تھا چلو کوئی رابطہ کرے سی 4 بچے والی. زبردست ہو گیا. یعنی کہ آپ ویڈیو میں اس کا ریٹ کیونکہ اکثر دوست ہوتے ہیں چسکے والے
चस्के वालों को ये नहीं देनी, जिसको इस चीज की अल्हम्दुलिल्लाह पहचान होगी वो ये चीज। 15 बकरे का तो कोई रेट देगा, जबरदस्त रेट 15 बकरे का जबरदस्त है माशाल्लाह। 4 बच्चे जिसमें एक 4 दे दिए, वो मक्खी चीनी भी बकरी वही 4 बच्चे ही मैंने। जबरदस्त होगा बाबू जी, क्या ही बात है, क्या ही बात है, जबरदस्त होगा माशाल्लाह। क्यों ये आप बच्चे भी रानी मशहूर है, जबरदस्त 5 किलो एक टाइम का दूध देने वाली। 4 बच्चे हैं माशाल्लाह, जबरदस्त 4 बच्चे हैं, 5 किलो इंशाल्लाह बच्चे को बगैर 5 किलो एक टाइम का। क्योंकि अक्सर दोस्त जो फार्मर होते हैं वो बच्चे और होते हैं और बकरियां और बच्चे भी इसी कारण। ये बकरी है देखो, ये आपके सामने बच्चे हम ज्यादा नहीं, और कितनी दूध पीदन, किलो पीवन 4 किलो होगा। जबरदस्त हो गया, ये देखें बिल्कुल खुली हुई है, जबरदस्त हो गया। ये दूध भी आप देखें माशाल्लाह काफी है, अभी तक भी इनका अगर चुआई भी करें तो फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह से दूध इनका काफी है। तोहफा है जो मैं दिख लेंदा प्या, तोहफा है। अगर कोई वीडियो देखे, 4 बच्चे हैं, जबरदस्त एक मादी है, जबरदस्त हो गया माशाल्लाह। ये बकरी कहीं ना वीडियो दिखल, हाँ ये होती फराडी तो आपको दिखे जाओ सन, बिल्कुल फराडी दिखे जाओ सन, मोल इंदा घाट मग जाओ सन, बंदा लालच दे बेची में पैसे कई डुबा वेंदन, बिल्कुल मैं बार आता रास्ता करो अच्छे बंदे नाल तल्लुकात रखो। जबरदस्त हो गया माशाल्लाह, जबरदस्त हो गया। अच्छा बाबा जी, इनकी कीमत क्या होगी बकरे की? माशाल्लाह कोई कीमत मानी लेना, 4 बच्चे वाली जरी 5 लीटर एक टाइम खीर देवे, जबरदस्त कीमत 1,70,000 है। अगर की जल्दी रफ्ता कीता 10,000 रुपया घट किनसा। अच्छा 10,000 रुपया आपने कम कर दिया, 1,60,000 कम कर देता, 1,60,000। 4 बच्चे लाख जैसे बच्चे हैं, बिल्कुल इस तरह माशाल्लाह, जबरदस्त बच्चे बकरी 60,000 की बकरी उनको मांगी है, बिल्कुल इस तरह। चले बाबा जी आए, अभी मक्खी चीनी बकरियों का रेट दें और उनकी इंशाल्लाह। मक्खी चीनी वो नस्ल है, जिन्हें नस्ल 4 बच्चे ये मक्खी चीनिया वही भी 4 बच्चे दे। जबरदस्त हो गया, ये आप चेक कर लें माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत माशाल्लाह से आला। मक्खी चीनी बकरी जी जिमें वो बीतल बकरी से 4 फालन, यही भी वो नस्ल है, जबरदस्त 4 बच्चे ना देवे पैसे में ना गिनसा, डबल कीमत देसा, ना हो सन डबल कीमत देसा। चले इनका अभी रेट इनका क्या होगा बाबा जी? रेट वाले बच्चे देवे सन 1.5 लाख दी, 1,70,000 दी, आज जी कोई कीमत के मैं नहीं लेना पिया। इतनी जानवर है मैदा कोई घेरवे सी दुआ करे सी, बिल्कुल इस तरह माशाल्लाह। माल संभन अपनी गुरबत चाला अपना ये जानो, अगर 15 बकरियां ये इकट्ठे लेंगे तो क्या रेट लगेगा? अगर एक दो 15 बकरियों का रेट सुन गन 90,000 वाली बकरी, 50,000 वाली, 70,000 वाली, 60,000 वाली, खुद उन्हें को पता लगवे सी इन्हें जानवर का। एक जानवर कहीं क्यों रुकाई हो गए, बिल्कुल। चले आए बिस्मिल्लाह करें, अभी इनका फाइनल फिक्स रेट बता दें। फाइनल रेट है आज सोलगन रफ्ता जल्दी कर, मैं ज्यादा पैसे नहीं मंगदा, मताना के महीने दे वजन दे पैसे मंगदा। जबरदस्त। और जरी 80 किलो 70 किलो जो बकरी वजन होवे उनकी क्या कीमत बंदा लावे, बिल्कुल। अच्छा चले बता दें इनकी फाइनल कीमत जो है वो। फाइनल रेट आज मैं दिल खोल के आज कीमत देना पिया, रास्ता तू कर रेट आज मैदा का मैं देखा। जबरदस्त है। चले अभी इनका फाइनल बता दें बाबा जी। फाइनल रेट मैं नहीं मंगता 80-70, आज रेट मेरा दिल करेगा पे दोस्त भिरावे को 50,000 की बकरी। अच्छा 50,000 फिर भी कुछ कमी पेशी, अगर कोई कमी पेशी रास्ता करन वाल भी कमी पीछी मैं कर घिनसा बाबा। अच्छा यानी कि कितनी कर देंगे कम से कम कितने? इंशाल्लाह जरा रास्ता करे सी 1,000-2,000 वाल भी यानी कि 48,000 रुपए में उनको लाभ लग जाए। दिल नाल आज मैं दिल नाल वीडियो लेना पिया, गैर मुल्क वाले वे पाकिस्तानी वे कतरा आँख खोल के वीडियो देखो, बिल्कुल रेट सुन फराजे कनो बचवान फराजे कनो चलें 2 नंबर वाले कनो बचवान कहीं से फार्म का नहीं बगैर बाबे उस्मान। चलें ठीक हो गया बाबा जी, बहुत शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह से। ये रेट आपको कल ही गिनसी ये भी उन्हें को अक्सर अच्छा अकेले 48 दी या 50 दी ना उन्हें को बारे आवे 60,000 दी 55,000 दी कली बकरी ने। बिल्कुल सही बात बता दी, सही बात है, गलत ना होती मेरी गाल होती बाबा उस्मान सच दसे सी। अगर एक गिनसन 2 गिनसन 55,000 है, जबरदस्त पूरी लाट गिनसन
सिर्फ 48,000 आज दिल खोल के आज रेट लाई खड़ा। जबरदस्त हो गया, चले ओके हो गया, बहुत शुक्रिया बड़ी मेहरबानी।